अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। 27वीं आईनी तरमीम मंजूर हो गई। न सिर्फ मंजूर हो गई बल्कि उस पर अमल दरामद का भी आगाज हो गया। विफाकी आईनी अदालत बन गई, जजेस के इस्तीफे हो गए और निज़ाम आगे बढ़ रहा है। लेकिन इस वक्त सियासी सूरत एक बार फिर उसके दर्जा हरारत में इजाफा देखने को मिल रहा है। जजेस के इस्तीफों के बाद आज मुख्तलिफ शहरों के अंदर, जिसमें लाहौर, कराची और पेशावर के अंदर वकला की जानिब से एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। और उसके अलावा अभी इत्तलात ये हैं कि मजीद इस सिलसिले में होंगे। और आज जहां पे आईनी अदालत है उसने वहीं पे काम शुरू किया। 2 मजीद जजेस ने आज ओथ लिया। इस तरह से 7 के 7 जजेस जो हैं उनकी जो वहां पे कंपोजिशन है वो मुकम्मल हो गई है। इसके अलावा 3 जो बेंचेस हैं, जिसमें 2 सिंगल बेंचेस और एक जो है 2 जजेस पर मुश्तमिल बेंच बनाया गया जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की तरफ से, और वो उन्होंने काम का आगाज जो है वो कर दिया। अभी ये 27वीं आईनी तरमीम को लेकर चीजें हैं, लेकिन उसके साथ अब 28वीं आईनी तरमीम की चहमगोइयां शुरू हो गई हैं कि 28वीं तरमीम आ रही है, नए सूबों की बातें हो रही हैं, बल्दियात को लेकर चीजें हैं। तो अभी जब 26वीं और 27वीं का मसला हल नहीं हुआ तो इतनी जल्दी 28वीं तरमीम का क्या इंपैक्ट होगा सियासी तौर पे और ओवरऑल जो निज़ाम है उस हवाले से, ये आज का हमारा पहला मौजू है जिसके ऊपर बात करनी है। और दूसरे नंबर के ऊपर आज बैनुल अक़वामी मंजरनामे से एक अहम खबर है, और वो खबर बांग्लादेश से है, जहां पे बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म हसीना वाजिद, जो अगस्त 2024 में मुल्क छोड़कर इंडिया फरार हो गई थी, आज उनको अपने ही मुल्क के अंदर मुश्किलात का सामना करते हुए वहां पे जो इंटरनेशनल क्राइम्स ट्रिब्यूनल है उसने न सिर्फ शेख हसीना वाजिद को बल्कि उनके जो साबिक वज़ीर दाखिला हैं असद ज़मान कमाल, उनको सजाए मौत का हुक्म दे दिया है। उसके अलावा आईजी पुलिस है, उनको सजा सुनाई गई है। एक जो तफसीली फैसला है 453 सफ़ात पर मुश्तमिल, उसमें तफसीलात से आगाह किया गया है कि इनको बुलाया गया, नोटिस जारी किए गए, ये लोग ताहाल मफरूर हैं और ये उनके जुर्म का एतराफ़ है। और इसके अलावा जो मजमूई तौर पर उनको सजा सुनाने की वजह है वो 6 अफराद को जिंदा जलाने का मामला है, जिसकी बुनियाद के ऊपर सजाए मौत की उनको ये सजा मिली है। और अब के अलावा ये भी करार दिया गया है कि बतौर सियासी जमात जो अवामी लीग है वो अपना करियर कंटिन्यू नहीं कर पाएगी। और ये सारी बातें करने के बाद जो है अब इस जो खासकर हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज ये है कि क्या अवामी लीग की जो सरबराह हैं और उनको इंडिया से वापस लाया जा सकता है, सजा हो गई, क्या उस पर अमल दरामद हो पाएगा? ये बड़े अहम मौज़ूआत हैं जिसके ऊपर हमने बात करनी है। तो सबसे पहले सियासी मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेहरबानो कुरैशी साहिबा में ज्वाइन कर चुकी हैं। मैडम कुरैशी, आपका शुक्रिया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कादिर मंदोखिल साहब में ज्वाइन कर चुके हैं। मंदोखिल साहब, आपका भी शुक्रिया। कुरैशी साहिबा, मैं आपसे जानना ये चाहता हूँ कि आप लोग 27वीं तरमीम जाहिर है आपके सामने हुई, कुछ नहीं कर पाए एज ए अपोजिशन, 26वीं तरमीम भी हुई, अब 28वीं तरमीम के हवाले से बातें हो रही हैं, जजेस के इस्तीफे भी हो गए। आप लोग कह रहे थे जी आज मंडे को हम पार्लियामेंट से निकलेंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, वो भी पता चला आज नहीं अब कल जाएंगे। लाहौर में भी आज एहतजाज हुआ, कोई ऐसा एहतजाज नहीं जिससे ये कहें कि कोई जिंदगी मफलूज हो गई है या गवर्नमेंट प्रेशर के अंदर आ जाएगी? जी, अस्सलाम वालेकुम गोंदल साहब, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। ऐसा एहतजाज मेरी जाती राय में अगर आप मेरे से पूछें तो मुझे होराइजन्स पर नजर नहीं आता। उसकी कुछ वजूहात हैं। आप भी ला इल्म नहीं है कि कैसा माहौल है कि जिसके अंदर इस मुल्क में सख्त सियासत हो रही है। इकोनॉमिस्ट जिसकी बड़ी बात हुई, उसका सब भूल गए। उनका एक डेमोक्रेसी इंडेक्स है, उसके ऊपर जो 2024 की रेटिंग थी उसमें पाकिस्तान की जो रेटिंग आई उसे हाइब्रिड से भी नीचे करके उन्होंने एक अथॉरिटेरियन स्टेट डिक्लेयर किया। तो अब एक अगर अथॉरिटेरियन स्टेट के माहौल में हम जमहूरी तकाजे पूरा करना चाह रहे हैं, या हमें ये उम्मीद है कि जमहूरी सियासी जमातें जो हैं उनको वो स्पेस मिलेगी कि जिसमें एहतजाज आपका बुनियादी आईनी हक होता है, तो वो तो अब एक आईनी अदालत के कयाम के बाद ये भी साबित हो गया कि आइन की कितना उस पर अमल दरामद करना चाहते हैं। आपने देखा कि किस तरह जो आईनी बेंच के सरबराह थे, जिन्होंने अब तक जितने भी फैसले दिए वो हुकूमत के फेवर में ही थे सारे,
उन्हें ही आईनी अदालत का सरबराह लगा दिया गया, वहाँ के चीफ जस्टिस हैं। तो वहाँ से क्या उम्मीद है लोगों को इंसाफ की? आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है। मेरे ख्याल में जो मैं देख रही हूँ, आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि आईनी अदालत में जो केसेस लगेंगे, मेरे ख्याल में कम लोग ही पसंद करेंगे उसमें अपेयर करना, डिफेंड करना अपने आप को, क्योंकि जो फैसले हैं वो हमें पहले से पता है कि वो हुकूमत के हक में आएंगे। तो वो रह गए इस मुल्क में जो माहौल है, एक अथॉरिटेरियन फैशिस्ट माहौल के अंदर इस वक्त हम ऑपरेट कर रहे हैं। ये एक जमहूरी निज़ाम नहीं है। जमहूरियत का लिबादा जरूर ओढ़े हैं, मगर इसका जमहूरियत से कोई लेना देना नहीं। 28वीं तरमीम, जैसे आपने कहा, फैसल बाबरा कुछ हफ्तों पहले 27वीं से पहले भी कह चुके थे कि 27वीं तो डन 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 है, और अब 28वीं भी आ रही है। अब इसमें मेरे ख्याल में ऑपोजिशन जमातों से सबसे ज्यादा बड़ा इम्तिहान जो है, वो जो इत्तेहादी जमातें हैं हुकूमत में, ये उनके लिए है। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बड़ी बात सुनी हमने, फिर हमने देखा कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ऊपर किस तरह उसको दफनाया गया। आइन की बालादस्ती की, जमहूरियत की बड़ी गुफ्तगू सुनी हमने पीपल्स पार्टी से, मगर हमने 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद देखा कि कैसे उनको भी दफनाया गया। अब 28वीं तरमीम जब आएगी, तो बिलावल भुट्टो साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे जो कहा कि किसी का बाप भी 18वीं तरमीम को हाथ नहीं लगा सकता, तो हम देखेंगे शायद कि बिलावल भुट्टो जरदारी के वालिद से भी बड़ा कोई है जो कि 18वीं तरमीम को जरूर हाथ लगाएगा, और इससे वो भी नहीं रोक पाएंगे। चले चले आप कह रहे हैं कि अगर 28वीं के हवाले से अगर कोई आती है तो फिर कोई रोक नहीं पाएगा। मंदोखिल साहब, एक बड़ी क्रिटिसिज्म पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर है। फिर हमने देखा कि आज़ाद कश्मीर के अंदर आज जो तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई, लोग कह रहे थे कि इसको लिंक किया गया था 27वीं तरमीम के साथ, कि अगर आप 27वीं तरमीम में ये चीज़ें करेंगे तो आपको सियासी इनाम के तौर के ऊपर आज़ाद कश्मीर की हुकूमत दी जाएगी, जो कि चंद महीनों की रह गई है, उसके बाद तो इलेक्शंस के अंदर जाना है। अब 28वीं तरमीम आ रही है, लोग कह रहे हैं कि जिस तरह 27वीं के वक्त मौलाना साहब को कहीं दिखाई नहीं दी है, 28वीं तरमीम के बाद शायद पीपल्स पार्टी भी उसी स्टेज पे होगी या उसी तरह होगी जहां मौलाना साहब आजकल हैं। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आप अपने अल्फाज वापस ले लें जो आपने कहा कि 26वीं तरमीम पीटीआई कुछ नहीं कर सकी। क्या आपको पता नहीं है कि मौलाना साहब के साथ मुज़ाकरात कर करके गौहर खान का बयान रिकॉर्ड पे मौजूद है कि ये बेहतरीन मसौदा है, और फिर उनके सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन साहब ने कहा कि ये तो मसौदा ही हमारा है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि वो कुछ नहीं कर सके? समझ लो हमने पास करा है, वो तो उनकी मशावरत से पास करा है, और उनकी वजह से तो हमने आईनी अदालत की बजाय आईनी बेंच माना, वरना हमारा मुतालबा तो आईनी अदालत का था। बीबी शहीद और नवाज शरीफ साहब के बीच में जो मिसाक की जमहूरियत साइन हुआ, जहां मौलाना साहब और इमरान खान साहब ने भी एग्री की है, तो आईनी अदालत का मुतालबा था, पहली बात। दूसरी बात ये कि आप ये बता रहे थे कि मेहरबानी कुरैशी साहब बता रहे थे कि लोग पसंद नहीं करेंगे। पसंद तो आपको अदम एतमाद की तहरीक के बाद जो बेंच ने फैसला किया है उसकी भी कार्टून आप लोगों ने बना लिए है। माजी के चीफ जस्टिस फाइज ईसा साहब का भी आपने मजाक उड़ा है, उनके कार्टून बनाए। और जस्टिस मंसूर अली शाह जो आपका फंडर बना हुआ था, वो तो बड़े आपको पसंद थे। सारे पीटीआई के केसेस ओके ओके यस यस। और फिर जाके दूसरा अतर मिनल्ला, वो भी इसी तरह था। क्या इन दोनों के बारे में, इनका साबका रिकॉर्ड के बारे में आपको नहीं पता? अतर मिनल्ला ड्राइवरी करता था इफ्तिखार चौधरी का, और उस ड्राइवरी के बेस पे वो जाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज बना और फिर 4 साल चीफ जस्टिस रहा। और इसी तरह बलूचिस्तान हाई कोर्ट से उन्होंने पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा जस्टिस फाइज ईसा को एज ए वकील के तौर पर डायरेक्ट चीफ जस्टिस लगाया इफ्तिखार चौधरी ने। ये बातें भूल गई आपको सर? और फिर ये जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो एक गैर आईनी फैसला दिया है, जिसको ना हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन ने मानने से इनकार किया है, जो उन्हें अपने कुलीग जजेस के बारे में भी, वो जो रिजर्व सीटों के बारे में कहा, जो अल्फाज कहे अपने कुलीग जजेस के बारे में, वो तो आपका पूरे कारकुन के तौर पे मंदोखिल साहब करता था। तो सवाल ये कि मंदोखिल साहब, वो इफ्तिखार चौधरी साहब को बहाल भी तो आपने किया था, ना करते बहाल आप? देखिए, हमने तो बहाल की ओकला तेरी का, जो हमारा एतजाज हसन साहब था, और बीबी शहीद जो इफ्तिखार चौधरी के। मंदोखिल साहब, आज एतजाज हसन साहब कहाँ खड़े हैं और वो क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, जरा दोहराना पसंद करेंगे आप? जी अलवी साहब, क्या सवाल किया मैम ने, जरा दोबारा बताया, क्योंकि मैं तो पाबंद हूं। कुरैशी साहब ये कह रही हैं कि एतजाज हसन साहब
نہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ اعتزاز احسن صاحب آج کہاں کھڑے ہیں, آج ان کا کیا سٹانس ہے, وہ بھی تو بتائیں. پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑا ہے, آپ کی والد محترم کی طرح نہیں ہے اب میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑا تو, وہ تو آج بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑا ہے. آج بھی جی پیپلز جی پارٹی کے CC کے اجلاس میں بیٹھا ہوا تھا جہاں وہ یہ مگر 24ویں جو ترمیم آپ کے کا اوپر فیصلے کیے ہے. معذرت باقی کے ہوتا نا ساتھ وہ تو لوٹا نہیں بنے, وہ تو مندوخیل پارٹی کے صاحب ساتھ اس کی قربانی ہے بنے ہوئے. مندوخیل صاحب ویسے زیادتیات پہ جانے کو تو میں بھی جا سکتی ہوں, بے شک وہ نہیں آپ نے پارٹی کہا وہ کہاں ہوں گے, کھڑے, میں نے مگر تو ایک دلائل کے ساتھ رک بات کی ہے. جائیے. I میں don't نے like تو to do دلائل that کے though. ساتھ کہ آپ کے والد صاحب تو پارٹی چھوڑ کے ہم گئے آئین اور پہ اعتزاز صاحب نہیں چھوڑ کے گئے. اور عدالتی نظام پر ہی گفتگو کریں گے, اور میرے خیال میں اعتزاز احسن صاحب بے شک پیپلز پارٹی میں ضرور ہوں گے آج, مگر ان کا سٹانس جو ہے وہ ان کی جماعت سے مختلف ہے. ان کا جو سٹانس 26ویں ترمیم پہ, 27ویں ترمیم پہ اور کس طرح عدلیہ کو محکوم کر دیا گیا ہے اس پہ بہت واضح ہے. وہ بالکل آپ لوگوں کے ساتھ جس طرح آپ نے ووٹ کیا, جو سب آپ کر رہے ہیں اس کے ساتھ وہ نہیں کھڑے. ان کی رائے آپ سے مختلف ہے, تو اگر آپ تب وہ مجھے اچھے بتائیں تھے تو آج بھی ان CC کی کے رائے اجلاس پسند کا وہ آنی ممبر چاہیے تھا, ہے. افتخار چودھری CC کا مکمل اجلاس ذرا کا کرنے دیجیے. ممبر تھا. مندوخیل صاحب افتخار چودھری کا کامنٹ لے لیں اس کے اوپر. تب برا تھا, مگر آپ پیپلز پارٹی ہو, نون لیگ ہو, سب اس وکلا تحریک کا حصہ بنے کہ جس نے افتخار چودھری کو ریسٹور کروایا. اطہر من اللہ وہی جج ہے کہ جنہوں نے میاں صاحب کو مندوخیل صاحب کا کامنٹ لے لیں, باہر بھیجا, صحیح کہہ رہے ہیں. مندوخیل صاحب ذرا آپ رائے دے دیں اس کے اوپر اپنی. اعتزاز احسن صاحب نے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں 27ویں ترمیم کے حوالے سے جو پارٹی نے لائن دی ہے وہی لائن اعتزاز احسن کا ہے. آپ دیکھ لیں اختلاف کا ہے. ویسے تو بہت سارے آپ کی پارٹی کے اندر لوگ نہیں وہ کہتے ہیں ہمیں تو مسودہ دکھائی نہیں گیا. وہ کہتے ہیں ہمیں مسودہ دکھائی نہیں گیا, انہوں نے ہمارے ABN نیوز کے شو میں گفتگو کی تھی. دیکھیں اگر مسودہ, تو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ مسودہ یہ تو جو ڈسکشن ہوئی, جو بلاول بھٹو صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اور وہ پوائنٹ ہے, مسودہ تو یقیناً حکومت جو نا 50 پوائنٹ لاتی ہے, پھر 50 میں جا کے 20-25 پہ جو ایک اتفاق ہوتا ہے. ایسے کوئی تحریری مسودہ تو اسی کو کہتے ہیں جہاں اسمبلی میں ٹیبل ہوتا ہے. اسمبلی میں ٹیبل جب تک اس میں 19-20 ہوتا ہے, جب اسمبلی میں ٹیبل ہوتے ہیں وہ بھی 19-20 ہو جاتا ہے, کیونکہ ڈسکشن میں کچھ چیزیں نکالی جاتی ہے, کچھ چیزیں ڈالی جاتی ہے. تو ایک تحریری خط نواز شریف صاحب کے دستخط یا شہباز شریف کے دستخط تو نہیں ہوتا ہے, وہ تو پوائنٹ ہوتا ہے. پوائنٹ ڈسکس ہوا جس پوائنٹ پہ پیپلز پارٹی نے تمام اراکین اعتزاز کا سمیت انہیں جو اتفاق کیے وہ ہم نے حکومت کے سامنے رکھ دی, جو اتفاق نہیں کیے وہ بھی حکومت کے سامنے رکھی. اسی بیس پہ تو حکومت نے بل بنا کے پیش کیے جس کو ہم نے ایگری کیے. اعتزاز احسن نے کوئی مخالفت نہیں کی. باقی جو آپ اس کی بات کریں اطہر منیلا کا, اطہر ملا اس تحریک میں افتخار چودھری کے گاڑی چلاتا تھا اور باقی اس کی ترجمانی, اس کی خبریں چلاتا تھا. اور ہم نے جو ساتھ دیے یا ہم نے وکلا تحریک کا ساتھ دیے اور ہم نے بی بی شہید کا وعدہ پورا کیے, جو اعتزاز چیف جسٹس کے گھر پہ گئی اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو بحال کریں گے. اگر وہ آگے جا کے وہ دغلا نکلا تو ہمارا کیا قصور؟ ہم نے تو نیک نیتی سے, ہم نے تو آزاد عدلیہ کی عزت سے کیے. ہمیں نہیں پتا کہ وہ 2 بوتل شراب کے اوپر 100 مونگے لیں گے. ہمیں نہیں پتا کہ وہ کھڑے یوسف رضا گالین کو 2-2.5 منٹ میں سزا دیں گے. ہمیں تو نہیں پتا تھا اس کے کالی کرتوت کا. ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ وہ کتنے جو اپنے وکیلوں کو نوازتے تھے, چاہے ایکسس جسٹس کے اوپر, چاہے کسی کو سینئر وکیل بنا کے, چاہے کسی کو کیا کر کے. وہ تو ڈرامے بعد بھی شروع ہوئی ہے. جس طرح آپ نے جو نا وہ الیکشن کمیشن کی چیئرمین کو آپ نے لگایا, اس کے بعد آپ ہی ان کے خلاف باتیں کر رہے ہو. پھر ہم بھی کہہ سکتے ہیں کہ جی ان کی بھی ڈرامے بازی بعد میں شروع ہوئی, ہمیں کیا پتا تھا وہ اتنے دوگلے نکلیں گے. اچھا چلیں, ایسے ذاتیات پہ نہیں جانا چاہیے. جی پوچھئے میں آپ سے جانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اب یہ جب سب کچھ ہو رہا ہے, آج ایک آزاد کشمیر کے اندر بھی حکومت والا معاملہ ہوا, وہاں پر بھی جو ہے آپ نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کے اندر آ گئی ہے. تو یوں لگ رہا ہے جو یہ اوورآل سسٹم ہے وہاں پہ نون لیگ کے لیے بھی قابل قبول چیزیں ہیں, پیپلز پارٹی کے لیے بھی ہیں, اور بڑی آگے جو آج ہم نے سہیل وڑائی صاحب کا مضمون دیکھا ہے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جناب دیکھیں بالکل اب وہ جو چین اور سعودی عرب کا ماڈل ہے اس سے ہمارا نظام انسپائر ہو گیا ہے, اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ آئے گی وہ ہٹا دی جائے گی. اس وقت لگ رہا ہے کہ وہ رکاوٹ پی ٹی آئی کہیں نہ کہیں ہے, باقی تو سب سسٹم کے اوپر آن بورڈ ہیں. جی بالکل. فائنانشل ٹائمز کا جو آرٹیکل تھا اس کے اندر انہوں نے مصر کی مثال دی, کہا کہ اس وقت لگتا ہے کہ جس طرح مصر میں جو نظام ہے پاکستان بھی اسی طرف جا رہا ہے.
اور وہ ایک ایسا معاشرہ ہے جس میں دنیا اس کو تسلیم کرتی ہے کہ وہاں پر آزادی رائے کا، جمہوریت کا، صحافت کا، سب کا گلا گھونٹ دیا گیا ہے۔ تو اگر اسی طرف یہ جماعتیں جو اپنے آپ کو جمہوری کہتی ہیں، خاص طور پہ پیپلز پارٹی جس نے اپنے آپ کو ہمیشہ آئین کا جو ہے علمبردار سمجھا، تو اگر وہ اس طرح کے ماحول کو فروغ دینا پسند کریں گے تو ان کو یاد رکھنا چاہیے ہے طاقت ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی۔ آپ نے عوام کے پاس دوبارہ جانا ہے، آپ کو شاید آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو مینڈیٹ کی ضرورت نہیں، آپ پہ لوگ مہربان ہمیشہ رہیں گے، مگر وہ سب بھی بدلتے ہم نے دیکھا ہے۔ تو میرے خیال میں عوام کا جس طرح یہ کانفیڈنس کھو رہے ہیں اور جس طرح یہ عوام سے اور جو عوام چاہتی ہے اس سے دور ہو رہے ہیں، وہ ان کی سیاست کے لیے بہت برا ہے، بٹ دیٹس فار دیم ٹو وری اباؤٹ۔ اس وقت جو پاکستان میں ماحول ہے، میرے خیال میں کوئی بھی اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے اگر اپنے آپ کو جمہوری سمجھتا ہے تو وہ اس کو صحیح نہیں کہے گا۔ جو اس وقت پیپلز پارٹی ہے یا نون لیگ بھی ہے، میرے خیال میں بالکل ٹھیک ہے۔ ذرا میں مندوخیل صاحب کا پوائنٹ آف ویو اس کے اوپر لے لوں۔ مندوخیل صاحب، یہ جو آزاد کشمیر والا میٹر حکومت گرانے کا ہے، یہ اچانک کیا ضرورت پڑ گئی ایسے میں جب آپ آلریڈی گورنمنٹ کے اندر تھے، آپ کے لوگ کیبنٹ میں ہیں، اسپیکر سب کچھ جو ہے، تو یہ آخری مہینوں کے اندر پھر وہ لوگ جو بات کر رہے تھے 27ویں ترمیم کے حوالے سے، اس کو جوڑ کے وہ بات پہ ٹھیک ثابت ہوئی؟ آپ مجھے ایک بات بتا دو علوی صاحب، 4 مہینے کی حکومت کی کیا اوقات ہے جو ہم سودے بازی کریں گے؟ ہم تو کریں گے نہیں۔ 4 مہینے کے بعد یہ حکومت کا ٹینور ویسے ختم ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ اس اسمبلی کا یہ چوتھا وزیر اعظم ہے۔ باقی جو 3 وزیر اعظم تھے وہ تو تینوں کے تینوں پی ٹی آئی کے تھے، ایک نے دوسرے کو ڈسا، تیسرے نے دوسرے کو ڈسا۔ جی پلیز مہربان صاحب، ٹائم ختم ہو رہا ہے۔ صرف 28ویں ترمیم پہ کچھ گفتگو کرنا چاہتی ہوں۔ جو ہم نے سنا ہے کہ اندیشہ ہے کہ کیا سرائیاں ہیں کہ اس میں کیا ہوگا، تو اس میں شاید مزید صوبے بننے جا رہے ہیں، لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے چینجز ہوں گے۔ اس کے اندر آلریڈی جو صوبے بن رہے ہیں اس کے اوپر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے بیچ میں وہاں پر آلریڈی ایک تصادم سا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ کراچی کو علیحدہ کرنے کا ارادہ ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا یہ جو آئین کے رکھوالے ہیں جنہوں نے 18ویں 26ویں 27ویں کر کے سب کچھ سنبھالا، میں تو دیکھنا چاہتی ہوں کہ یہ 28ویں کے بعد کیسے سنبھالتے ہیں سب کو اور اپنے بیانیے کو کیسے سنبھالتے ہیں۔ چلیں، یہ تو پھر ابھی پروپوزڈ ہے نا، یہ تو آئے گا سامنے، تو اس میں سے آئیڈیا ہو پائے گا۔ مہربانو قریشی صاحبہ، پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا شکریہ، قادر مندوخیل صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے۔ ظاہر ہے سیاسی جماعتیں اس کے اوپر اسپیکولیٹ بھی کرتی ہیں، بھی ہوتے ہیں۔ بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔